बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद कहते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप लोग खैर खैरियत से रहें। तो बच्चों, हम जो पढ़ रहे हैं वो हमारे पास है मजमून जोग्राफिया, जमात है हमारे पास हश्तम। आज का हमारा जो लेक्चर है वो नंबर 3 है, बाब अव्वल का। ठीक है, नंबर 3 को शुरू करने से पहले हम लोगों ने जो गुज़िश्ता सबक पढ़ा था उसका थोड़ा सा जो है वो हवाला देखेंगे। उसमें से हम लोगों ने पढ़ा था अक्सी या क्लोरोप्लेट जो है वो नक्शे पढ़े थे कि अक्सी या क्लोरोप्लेट नक्शे क्या चीज़ होते हैं। इसी तरह शुमारियाती अशकाल को हमने पढ़ा था। फिर उसमें से शुमारियाती अशकाल में से खत्ती ग्राफ हमने पढ़ा था। खत्ती ग्राफ यानी जो हमारे पास क्या है, खत्ती ग्राफ यानी लाइन ग्राफ जो है उसको बनाने का तरीका हमने पढ़ा था। जो बच्चे आज हम जो शुरू करेंगे वो हमारे पास है सफ़ा नंबर 7 पे। उन्वान है हमारे पास सतूनी ग्राफ या बार ग्राफ। लेक्चर को शुरू करने से पहले जरूरी है कि आप लोग किताब को सामने रखें। ठीक है, अच्छा, जो हमारे पास उन्वान है वो है सतूनी ग्राफ। यानी सतूनी ग्राफ क्या चीज होती है हमारे पास, जिसको हम कहते हैं बार ग्राफ। ठीक है, यानी बार ग्राफ क्या चीज होती है, इस ग्राफ में जो है अदाद शुमार को सतून के जरिए दिखाया जाता है। यानी पिलर के जरिए जो है, जैसे पिलर्स बने होते हैं सतून को, उसको कहते हैं बार या उसको कहा जाता है, ये इसके जरिए बनाया जाता है। ये कई बार पर मुश्तमिल होता है, यानी इसमें एक बार नहीं होता बल्कि काफी ज्यादा बार भी होते हैं। बार की लंबाई अशिया की मिकदार को जाहिर करती है। यानी बार जितना लंबा होगा उसका मतलब है वो अशिया या वो चीज जो है वो ज्यादा होगी। बार अगर छोटा है तो इसका मतलब यह है कि बार जो है वो हमारे पास यानी अशिया जो है वो हमारे पास कम है। कैसे, जरा देखें। जैसे हम इसका बनाने का तरीका देखें तो हमारे पास एक साइड पे है स्कूल से फासला, दूसरी साइड पे हमारे पास तलबा की तादाद है। स्कूल से फासला यानी 1 किलोमीटर के फासले पे जो है 5 तलबा रहते हैं, 2 किलोमीटर पे जो है वो 8 है, 3 किलोमीटर पे 4 तलबा हैं और इसी तरह 3 किलोमीटर से ज्यादा जो रास्ता है वो उस पे क्या है 3 तलबा है हमारे पास। तो ये तो हमारे पास तलबा की तादाद हो गई। वो कहता है एक मुनासिब पैमाने से जो है मुंतखब किया जाएगा, यानी अमूदी खत पर जो है हम क्या लिखेंगे और इसी तरह जो है क्या है उफ़क़ी खत पर हमने क्या लिखना है। उफ़क़ी खत पर हमने किलोमीटर को यानी हॉरिजॉन्टल लाइन पे जो है हमने किलोमीटर को लिखना है। अमूदी खत पे हमने जो है किस चीज को लिखना है, यानी तलबा की जो तादाद है सॉरी उसको जो है वो लिखना है। इसी तरह अमूदी खत पर अदाद जो है वो लगाए जाते हैं। अदाद शुमार के मुताबिक जो है बार को खींचा जाता है। फिर उसके ऊपर जो आखिर में उन्वान यानी उसके जो टाइटल्स होते हैं वो लिखे जाते हैं। जैसे देखें, अगर हम इस ग्राफ पहले हमने ऊपर क्या लिखा है, तलबा का जो है घरों से स्कूल तक का जो फासला है, यहाँ पे तलबा की तादाद हो गई है हमारे पास और यहाँ पे जो है हमारे पास फासला आ गया है। यानी अगर हम देखें 1 किलोमीटर पे हमारे पास कितने तलबा हैं, 5, तो यहाँ पे हमने ये बार को जो है खींचा है। इसी तरह 2 किलोमीटर पे हमारे पास जो तलबा की तादाद है वो है 8, तो हमने इस बार को यहाँ तक खींचा है। इसी तरह अगर देखें 3 किलोमीटर पे जो हमारे पास है तो वो कितने स्टूडेंट्स हैं हमारे पास, वो है 4, तो यहाँ तक हमने इस बार को जो है 4 तक खींचा है। इसी तरह 3 से ज्यादा किलोमीटर पे जो है हमारे पास 3 है। तो इससे अगर आप देखें तो इसमें ये वाला बार जो है वो सबसे बड़ा है। इसका मतलब है यहाँ पे तलबा ज्यादा हैं। ठीक है ना, तो यहाँ पे कितने तलबा हैं, 8 हैं। इसी तरह सबसे छोटा जो है वो ये है, क्योंकि यहाँ पे तलबा हमारे पास कम है, वो है 3। तो इससे जाहिर होता है कि जो चीज ज्यादा होगी तो वो बार जो है वो लंबा होगा, जो चीज कम होगी तो वो बार जो है वो छोटा होगा। अब इसमें से कई बार जो है वो इस्तेमाल किए गए हैं। तो इससे क्या हुआ, एक अदाद शुमार को हमने जो है वो शक्ल में कन्वर्ट कर दी, जिसको आसानी के साथ जो है हम समझ सकते हैं। तो ये तो हमारे पास बार ग्राफ आ गई। बात करेंगे अब जो दायवी ग्राफ है। दायवी ग्राफ हमारे पास क्या चीज होती है, जिसको हम पाई ग्राफ कहते हैं। ठीक है, दायवी ग्राफ के लिए अदाद और शुमार जो है वो आमतौर पर फीसद यानी परसेंटेज में होते हैं, शक्ल में दी गई होती है। दायवी ग्राफ बनाने के लिए जो है दायरे को यानी सर्कल जो होता है अदाद के मुताबिक जावियों में यानी एंगल्स में जो है तकसीम किया जाता है। हर जाविया किसी चीज की फीसद मिकदार को जाहिर करता है। कैसे, जरा देखें। हमारे पास इसका बनाने का तरीका है, एक तरफ हमारे पास फसल है, फिर असल पैदावार है उसकी और ये फीसदी पैदावार है हमारे पास। फसल हमारे पास है गंदम, मकई, गन्ना। गंदम हमारे पास 8 टन जो है वो पैदावार है, मकई की जो है 5 टन है और इस तरह गन्ना जो है वो हमारे पास 2 टन है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसका जो है फीसदी पैदावार जो है वो मालूम करेंगे। फीसदी पैदावार को मालूम करने के लिए सबसे पहले हम इस फार्मूले पे जाएंगे। फीसद एक हिस्सा तकसीम जो है हमारे पास यानी डिवाइड मजमुआ और फिर उसके बाद मल्टीप्लाई 100 है। फीसद हमारे पास कितना है, 8 है, तो 8 को हमने मल्टीप्लाई कर दिया 100 जो है वो परसेंटेज के लिए है, जबकि डिवाइड कर दिया 15 पे। 15 कहां से हमारे पास आया, ये वाला, यानी हमने 8, 5 और 2 को मल्टीप्लाई कर दिया तो इससे हमारे पास 15 आ गए। तो अगर हम 8 को मल्टीप्लाई करेंगे 100 और 15 पे डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास 53% आ जाएगी। इसी तरह हमने मकई का भी करना है, 5 को मल्टीप्लाई करेंगे 100 के साथ, डिवाइड करेंगे 15 के पर तो हमारे पास 34% आ जाएगी। इसी तरह जो है वो 2 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 100 पे और डिवाइड कर देंगे 15 पे तो हमारे पास 13% आ जाएगी। ये तो हमने इसका फीसदी पैदावार निकाला। अब हमने इसका एंगल कैसे मालूम करना है, यानी जाविये के लिए जो फार्मूला है वो है 360 डिवाइडेड बाय 100 और इसको जो है फीसद को हमने मल्टीप्लाई करना है। तो फीसद हमारे पास कितना है, 53 है, तो 53 को मल्टीप्लाई कर दिया 360 पे, डिवाइड कर दिया 100 पे तो हमारे पास 190 का
اینگل آ گیا. اسی طرح جو ہے ہم نے ان دونوں کا بھی معلوم کرنا ہے. تو 34 کو ملٹیپلائی کریں گے 360 پہ, ڈیوائڈ کر دیں گے 100 پہ, تو ہمارے پاس اس کا جو ہے وہ زاویہ یعنی اینگل جو ہے وہ آ جائے گا. اسی طرح 2 ہے ہمارے پاس, تو 13 کو ہم جو ہے 360 پہ ملٹیپلائی کریں گے اور اسی طرح ڈیوائڈ کر دیں گے 100 پہ, تو اس کا بھی ہمارے پاس جو ہے وہ زاویہ یعنی اینگل آ جائے گا. پھر اس کو مختلف ہم رنگ دیں گے, یہ مختلف رنگوں سے دکھایا جائے گا. مختلف اشیاء کے نام اور فیصدی مقدار اپنے متعلقہ حصوں میں لکھے جائیں گے اور آخر میں گراف کے اوپر جو ہے عنوان درج کیا جائے گا. اگر آپ اس کو دیکھیں تو ہمارے پاس سب سے زیادہ جو ہے وہ گندم تھا اس ٹائم میں, ٹھیک ہے, جس کی 53% تھی. تو اس نے سب سے زیادہ جو ہے وہ رنگ اس پہ ہم نے کیا ہوا ہے, پرسنٹیج اس کا نکالا ہوا ہے. اس کو اینگل میں جو ہمارے پاس جو اینگل آیا تھا اس کے مطابق ہم نے اس پہ جو ہے وہ بنایا ہے اس کا اینگل. تو اسی طرح 50 تھی تو یہ سب سے زیادہ تھا. دوسرے نمبر پہ ہمارے پاس مکئی تھی 33%, تو اس کا جو ہے وہ زیادہ ہے. اور آخر میں جو سب سے کم تھا وہ ہمارے پاس ہے گنا. تو گنے کی جو پیداوار تھی وہ ذرا کم تھی, تو اس وجہ سے اس کا رنگ بھی جو جگہ ہے یعنی اس کی کم جگہ جو ہے وہ ہمیں ظاہر کرتا ہے. تو اس ڈائیوری گراف پہ سے ساتھ ہم آسانی کے ساتھ سمجھ جاتے ہیں, اس کا پرسنٹیج بھی ہم نے لکھا ہوا ہے اندر, اور آسانی کے ساتھ سمجھ بھی جاتے ہیں کہ یہ والی جو چیز ہے یعنی گندم جو ہے وہ سب سے زیادہ ہے, گنا سب سے کم ہے اور مکئی جو ہے وہ تھوڑا سا گنے سے زیادہ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے پاس ڈائیوری گراف آ گئی ہے, یعنی اعداد و شمار کو جو ہے آسانی کے ساتھ ہم اس کے ذریعے سمجھ سکتے ہیں. پھر بچوں ہم جو پڑھیں گے وہ ہمارے پاس ہے خوبیاں, یعنی میرٹس اس کی کیا ہیں. ٹھیک ہے, خوبیاں کس چیز کی ہیں, یعنی شماریاتی اشکال کی جو خوبیاں ہیں وہ کیا ہے. شماریاتی اشکال پڑھنے اور سمجھنے میں آسان ہوتی ہے, یعنی آسانی کے ساتھ ہم پڑھ بھی سکتے ہیں, سمجھ بھی سکتے ہیں. لمبے اعداد و شمار سے اکثر اوقات نتیجہ اخذ کرنا مشکل ہوتا ہے, یعنی نتیجہ حاصل کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. شماریاتی اشکال نتیجہ اخذ کرنے میں آسانی پیدا کرتی ہے, آسانی کے ساتھ ہم اس کو سمجھ سکتے ہیں. اسی طرح شماریاتی اشکال جو ہے زیر مطالعہ اعداد و شمار میں موازنے کو آسان بناتی ہے. یعنی اس کو اگر ہم کمپیئر کریں, یہ ایک اعداد و شمار ہے ہمارے پاس اور ہم اس کو ڈائریکٹ کنورٹ کر دیں اسی طرح ڈائیگرامز میں یعنی اشکال میں, تو ہم آسانی کے ساتھ اس میں سمجھ سکتے ہیں. اسی طرح زیادہ شماریاتی اشکال بنانے اور سمجھنے میں آسان ہوتے ہیں, اس لیے وقت کو ضائع ہونے سے بچاتی ہے. اور یہ جو ہے وقت کو یعنی ہمارے پاس جو ہے ٹائم سیونگ بہت زیادہ اس سے ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کی خامیاں کیا ہے, وہ سب سے پہلے ہے ہمارے پاس شماریاتی اشکال بنانے کے لیے اچھا خاصا تجربہ درکار ہوتا ہے, یعنی خاص طور پہ جو ہے اس کا خاص ایکسپیرینس جو ہے وہ ضرورت پڑتی ہے, یعنی کافی زیادہ تجربہ ہوگا تو آپ آسانی کے ساتھ جو ہے وہ بنا سکتی ہیں. اسی طرح جو ہے یہ نمائندگی تو آسانی پیدا کرتی ہے لیکن اس طرح کی متبادل نہیں ہو سکتی, یعنی ایک تو اس کے لیے خاصا تجربہ جو ہے وہ درکار ہوتا ہے, یعنی ایک عام بندہ اس کو آسانی کے ساتھ نہیں بنا سکتا. پھر یہ بھی وہ کہتا ہے کہ اعداد و شمار کے متبادل اس طرح نہیں ہو سکتی جس طرح ہمارے پاس اعداد و شمار ہوتے ہیں. تو یہ تو اس کی خوبیاں ہو گئی اور خامیاں ہو گئی جو ہم نے پڑھی. ٹھیک ہے, میں بچوں ہم نے لیکچر جو ہمارا تھا آج کا اس کا تھوڑا سا خلاصہ دیکھنا ہے کہ آج ہم نے کیا پڑھا. سب سے پہلے ہم نے ستونی گراف بنانے کا طریقہ پڑھا کہ ستونی گراف کیا چیز ہوتی ہے. اسی طرح ڈائیوری گراف بنانے کا طریقہ, ڈائیوری گراف کی ڈیفینیشن ہم نے پڑھی, اس کے بعد اس کے بنانے کا جو طریقہ ہوتا ہے وہ ہم نے پڑھی, اور آخر میں ہم نے خوبیاں پڑھی یعنی میرٹس اس کی کیا تھی, کس کی, شماریاتی اشکال کی یعنی اسٹیٹسٹک ڈائیگرامز کی, اور اسی طرح خامیاں بھی پڑھی یعنی ڈی میرٹس بھی جو ہے وہ پڑھی اسٹیٹسٹک ڈائیگرامز کی. تو یہ تو ہمارے پاس آج کا ہمارا لیکچر تھا. آخر میں بچوں وہی بات کہ آپ کو امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی, اور اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ آپ لوگ جہاں رہیں خیر خیریت سے رہیں, اور بہت بہت آپ کا شکریہ.